लाहौर का ब्रेड लॉ हॉल। लाहौर के लोअर माल पर चलते हुए कचहरी चौक से एक सड़क बाईं तरफ मुड़ती है। इस सड़क पर कुछ दूर जाएं तो उल्टे हाथ एक खुला कतई अराजी है और इसके बीचों बीच एक बोसीदा मगर पुरशकोह इमारत सर उठाए खड़ी है, जिसे हम ब्रेड लॉ हॉल के नाम से याद करते हैं। इसके खूबसूरत फन तामीर में मशरक़ व मग़रिब का खूबसूरत इम्तजाज है। मैं यहाँ तीसरी बार आया हूँ। एक बार देखा है, दोबारा देखने की हवस है, इसका आलम है। मैंने कभी इस इमारत को अंदर से नहीं देखा क्योंकि ये कई बरसों से बंद पड़ी है। इसके दरवाज़ों पर कुफ्ल पड़े हैं। इस इमारत में क्या ख़ास बात है जो हमें अपनी तरफ बुलाती है? इसके लिए हमें वक्त की तनाबें खींचना होंगी। ये 1900 का साल है, अक्टूबर की 31 तारीख और लाहौर का एक रोशन दिन। आज ब्रेड लॉ हॉल का संग बुनियाद रखा जा रहा है। संग बुनियाद रखने के लिए कांग्रेस के सीनियर रहनुमा सुरेंद्र नाथ बनर्जी को दावत दी गई है। इस इमारत की तामीर का मकसद हिंदुस्तान में बरतानवी हुकूमत के खिलाफ मज़ाहमती सियासत के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना है। इस इमारत का नाम चार्ल्स ब्रेड लॉ के नाम पर रखा गया। ब्रेड लॉ इंग्लिश पार्लियामेंट का मेंबर था और अपनी वज़ा का वाहिद आदमी था। आज़ाद मनश और साफ को वो हिंदुस्तान कारोबार के सिलसिले में आया था, लेकिन जब यहाँ के लोगों की हालत जार देखी तो किसानों के साथ मिलकर उनकी तहरीकों में शामिल हो गया। वो सही मानों में हिंदुस्तान की आज़ादी का दाई बन गया। ब्रेड लॉ की ख्वाहिश थी कि आज़ादी की सरगर्मियों को मौसर बनाने के लिए एक मरकज़ मुहैया करना ज़रूरी है। इसके लिए उसने ज़मीन का वसी कता ख़रीदा। हिंदुस्तान के अंग्रेज़ हुक्मरानों को यह किसी सूरत कबूल न था। एक हुक्म के ज़रिए उसे फ़ौरन हिंदुस्तान की सरजमीन छोड़ने का हुक्म मिला। ब्रेड लॉ एक कश्ती में खाने पीने का सामान लेकर दरियाए रावी में चला गया, क्योंकि हुकूमत के हुक्मनामे में लफ्ज़ ज़मीन इस्तेमाल हुआ था। इस पर ब्रेड लॉ को ज़बरदस्ती हिंदुस्तान छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया, लेकिन इंग्लिस्तान जाकर भी उसने हिंदुस्तान में तहरीक आज़ादी की हिमायत जारी रखी और 1879 में हिंदुस्तान के हवाले से एक बिल पेश किया। इसी साल उसने इंडियन नेशनल कांग्रेस के इजलास में शिरकत भी की। हिंदुस्तान से ब्रेड लॉ की बेदखली के बाद मुकामी सियासी कारकुनों के चंदे से ब्रेड लॉ हॉल की तामीर हुई। जल्द ही ये इमारत हिंदुओं, मुसलमानों और सिखों का मुश्तरका मरकज़ बन गई। ब्रेड लॉ हॉल 20वीं सदी में आज़ादी के सरफरोशों की आम जगह रहा। कैसे कैसे लोग इस इमारत की रौनक बढ़ाते रहे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी, जवाहरलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, मलिक बरकत अली और मियाँ इफ्तिखारुद्दीन जैसे रहनुमा ब्रेड लॉ हॉल में आते रहे। कई साल तक ये हाल भगत सिंह और सुखदेव की आमाजगाह रहा। बहुत जल्द ब्रेड लॉ हॉल सियासी, सकाफती, अमली और अदबी सरगर्मियों का मरकज़ बन गया। ये इनकलाबी नौजवानों की एक अहम तरबियत गाह था। 3 अहम सियासी तहरीकें, पगड़ी संभाल जट्टा, गदर पार्टी और नौजवान भारत सभा का आगाज़ ब्रेड लॉ हॉल से हुआ। बाद में इन तहरीकों ने अवामुन्नास में आज़ादी की तड़प पैदा की। गांधी की अदम ताअमुन की तहरीक, जो 1920 में शुरू हुई, में लोगों से अपील की गई थी कि सरकारी दफ्तरों और तालीमी इदारों का बाइकआउट किया जाए। इस अपील के रद्द अमल में कौमी तालीम के फ़रोग़ के लिए मुख्तलिफ मुतबादिल तालीमी इदारे बनाए गए। लाला लाजपत राय, जो विदेशी सरकारी तालीम के मुकाबले में कौमी तालीम का हामी था, ने एक कौमी तालीमी इदारा बनाने का इरादा किया। एक ऐसा इदारा जहाँ नौजवानों को कौमी तालीम देने के साथ साथ उनमें सियासी बेदारी पैदा की जाए। इस तरह ब्रेड लॉ हॉल में 1921 में नेशनल कॉलेज का क़याम अमल में आया। यहाँ कोई फिक्स्ड करिकुलम नहीं था। असातिज़ा मुख्तलिफ किताबों के हवाले देते। पढ़ाने वालों में अक्सरियत उन लोगों की थी जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। यहीं पे आज़ादी के 2 रोशन सितारे भगत सिंह और सुखदेव ने तालीम हासिल की, जिन्होंने अंग्रेज़ सरकार को ललकारा
اور جنہوں نے 23 مارچ 1931 کو تختہ پر انقلاب زندہ باد کا نعرہ لگایا اور پھانسی کے پھندے پر جھول گئے۔ میں 2 بار پہلے بھی یہاں آ چکا ہوں۔ عمارت کو دیکھتا ہوں، آزادی کے متوالوں کو تصور کرتا ہوں اور مقفل دروازے دیکھ کر واپس آ جاتا ہوں، لیکن آج مجھے عمارت کے اندر جانے کا موقع مل گیا۔ ایک عجیب سی کیفیت کا سامنا تھا۔ میرے سامنے ایک وسیع دالان نما ہال تھا، سامنے بلندی پر ایک سٹیج، دوسری منزل پر واقع کمرے جو کبھی نیشنل کالج کے کلاس رومز ہوں گے، جہاں عام تعلیم کے ساتھ ساتھ انقلاب اور آزادی پہ لیکچرز ہوتے ہوں گے۔ انہی بینچوں پر بھگت سنگھ اور سکھدیو جیسے کتنے نوجوان بیٹھتے ہوں گے، کیسے کیسے علمی اور سیاسی مباحثے ہوتے ہوں گے، کیسے انقلابی استاد نوجوانوں کے ذہنوں میں آزادی اور مزاحمت کا تصور جگاتے ہوں گے، اور اس سٹیج پر کیسی کیسی تقریبات ہوتی ہوں گی، مشاعرے، تقریری مقابلے اور ڈرامے۔ ان سب تقریبات کا محور آزادی اور مزاحمت کے موضوعات ہوتے۔ آزادی جس کے حسن نے نوجوانوں کے دلوں میں گھر کر لیا تھا۔ اور پھر وہ دن آ گیا جب ہندوستان غلامی کے چنگل سے آزاد ہوا، پاکستان معرض وجود میں آ گیا۔ اب نہ وہ انقلابی رہے، نہ وہ تحریکیں۔ بریڈ لا ہال جو کسی وقت علمی، ادبی، ثقافتی اور سیاسی سرگرمیوں کی آماجگاہ تھا، یک لخت ویران ہو گیا۔ اس کے وسیع ہال کو اناج کا گودام گھر بنا دیا گیا۔ ایک زمانے میں یہ لوہے کا سٹور بھی بنایا گیا۔ پھر اس عمارت کو ملی تکنیکی ادارے کے سپرد کر دیا گیا۔ ادارے کے یہاں سے شفٹ ہونے کے بعد یہاں کے کمروں کو کرائے پر چڑھا دیا گیا۔ 2009 کے بعد سے یہ عمارت کسی کے استعمال میں نہیں رہی۔ دروازوں پر زنگ آلود قفل ہیں، دیواروں کا رنگ و روغن ختم ہو گیا ہے، فرشوں کا پلستر اکھڑ گیا ہے۔ نصف صدی تک برطانوی استعمار کے خلاف سینہ سپر رہنے والی عمارت قسم پرسی کے عالم میں ہے۔ کاش کسی کی نگاہ ادھر بھی جائے۔ اب بھی وقت ہے کہ اس عمارت کو مکمل انہدام سے بچایا جا سکتا ہے۔ بریڈ لا ہال کی تاریخی اہمیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اسے ایک آزادی میوزیم بنایا جا سکتا ہے، جہاں آزادی کی تحریک کی کہانی تصویروں اور دستاویزات کی صورت میں محفوظ رہے گی۔ اس کا ایک حصہ لائبریری بنایا جا سکتا ہے، جہاں آزادی کے حوالے سے کتب اور آرکائیوز ہوں۔ ذرا سی محنت اور کوشش سے بریڈ لا ہال نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون دنیا کے لیے بھی دلچسپی کا مرکز بن سکتا ہے۔ کچھ لمحوں میں صدیوں کا سفر طے کر آیا ہوں۔ اب واپسی کا وقت ہو رہا ہے۔ میں آخری بار بریڈ لا ہال کے در و دیوار پر نظر ڈالتا ہوں، وہی در و دیوار جہاں کبھی آزادی کی ساحر نگاہیں اپنی جھلک دکھاتی تھیں اور نوجوانوں کی دلوں میں مزاحمت کی لے اور تیز ہو جاتی تھی۔ فیض کے اشعار میری نگاہوں کا سوال بن جاتے ہیں۔ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی، وہ رخسار، وہ ہونٹ، زندگی جن کے تصور میں لٹا دی ہم نے۔ تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی ہوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گوا دی ہم نے۔ اب ان ساحر آنکھوں پر ہونٹوں کے مرجان اور آنکھوں کے نیلم قربان کرنے والے باقی نہ رہے۔ ہم چاہیں بھی تو ان کو واپس نہیں لا سکتے، لیکن ہم چاہیں تو بریڈ لا ہال کو ضرور بچا سکتے ہیں، جو ان سرفروشوں کی یادگار ہے جنہوں نے آزادی کی خاطر اپنی زندگیاں لٹا دیں۔